बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू अरूज वॉइस सेंटर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें दिलचस्प और बेहतरीन कहानियाँ। तुम जज्बात में आकर हर कदम उठाती हो बगैर सोचे समझे। अब ये बताओ कि तुम्हारे रोने से क्या ये मसला हल हो जाएगा? मैंने अपनी मरी हुई माँ को रुसवा कर डाला। मैं बहुत बुरी हूँ, बहुत बुरी। मैं क्या करूँ शहरयार? बताओ ना, मैं क्या करूँ? आंसुओं से भीगे चेहरे को वो शहरयार की तरफ उठाए बच्चों की तरह इससे सवाल कर रही थी। पहले तो ये रोना बंद करो। तुम्हारा रोना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। शहरयार ने एक गहरी सांस लेकर एक नजर इसे देखा। पता नहीं वो कब से कितना रो चुकी थी कि शिद्दत गरिया से इसकी आंखें सूज रही थीं। तुम कुछ अरसे के लिए कहीं चली जाओ, रेस्ट करो, अपनी लाइफ के बारे में सोचो, आगे की कुछ अच्छी प्लानिंग करो, इन सब मामलात से बिल्कुल दूर अलग हो जाओ। शहरयार इसे मशवरा दे रहा था और ये लोग जाजिब कमाल, फारिया, जिशान, इब्रार, इनकी तो जीत हो गई। फिर क्या सच का साथ देने वाला कोई नहीं है? शाइना ने भीगी हुई आवाज में इससे सवाल किया। शाइना, हर सच ऐसा नहीं होता कि मंजरे आम पे लाया जाए। सच की भी इकसाम होती हैं। कुछ सच सूरज की तरह, फूल की तरह होते हैं जिनकी रोशनी को और खुशबू को जरूर ही फैलना चाहिए। हक और सच को दुनिया के सामने लाने वालों का बड़ा दर्जा है, मगर कुछ सच ऐसे होते हैं जैसे कालीन के नीचे छुपी गलाजत। लोग जब तक अनजान हों इस पर बैठ जाते हैं। तुमने कालीन उठाकर फेंक दिया तो वो कालीन जो तुम्हारी जात पर पड़ा हुआ था, अब लोग नाक पर रुमाल रखकर करीब से गुजरेंगे। तुमने सच बोलने के जम में खुद को अरियां कर डाला। अपने ऐबों को, अपनी बुराइयों को, खामियों को सच के पर्दे में लपेट कर उछालना सामान्य रुसवाई है और कुछ भी नहीं। शहरयार बोलते बोलते खामोश हो गया और एक नजर शाइना पर डाली जिसका चेहरा किसी लाश की तरह सफेद हो रहा था। तुम्हें मेरी बातें बहुत कड़वी, बहुत बुरी लग रही होंगी, मगर ये भी सच है और मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं तुम्हें कैसे समझाऊं। इसलिए मैंने तुम्हारी तरह बेधड़क होकर सच का हथियार उठा लिया। मैंने क्या कर डाला अपने साथ? शाइना की आवाज किसी सरगोशी से ज्यादा बुलंद न थी। शाइना के खिलाफ कैंपेन में कुछ टीवी एंकर्स और इनके प्रोग्राम्स भी शामिल हो गए थे। ये लोग जो मुआशरे में अच्छाई और सच्चाई के अलंबरदार थे और शाइना जैसी बुराइयों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के हामी थे। नूर भी इस मुहिम का हिस्सा थी। यके बाद दीगरे इसके दो प्रोग्राम्स शाइना के खिलाफ चले थे। ऐसे प्रोग्राम्स जिनमें बाकायदा शाइना के माजी और हाल को सबूतों और गवाहों के साथ जेर बहस लाया गया था। तुम्हारे प्रोग्राम्स काबिल दीद थे और रिसर्च काबिल तारीफ। शहरयार नूर के पास पहुंचा हुआ था। इस तंज का शुक्रिया। वैसे आपसे यही उम्मीद थी। नूर ने सर्द निगाहों से इसे देखा। मगर मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। शहरयार पेंट की जेबों में हाथ डाले खड़ा था। इसने बैठने की जहमत भी नहीं की थी। मेरा काम सच की खोज करना है। और कुछ दिखाया और बताया। सब सच था। नूर ने तेज लहजे में कहा। तुम्हें सिर्फ इसलिए बुरा लग रहा है कि वो सच शाइना के खिलाफ है? नूर ने इसकी आंखों में आंखें डाली। मुझे इसलिए बुरा लग रहा है कि जो सच बोला गया वो अधूरा था। तुम जैसे लोग सच को हथियार बनाकर इसका रुख दूसरे की तरफ कर देते हैं, फिर चाहे इस हथियार से दूसरे का हाल जो भी हो। शहरयार ने इससे नजरें नहीं चुराई थी। वो भी इसकी आंखों में आंखें डालकर बात कर रहा था। क्या मतलब है तुम्हारा? नूर का लहजा बदस्तूर तेज था। क्या पूरा सच दुनिया को बताया है? नहीं बताया। कि इस सच को बताने के लिए तुम्हारे अकाउंट में कितनी बड़ी रकम डाली गई, ये बताओ मुझे। तुम मेरी जासूसी कर रहे थे?
اس کی آنکھوں میں دیکھتی نور کی آنکھیں جھک گئیں۔ صحافت کا دوسرا نام شاید جاسوسی ہی ہے۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ تم بکاؤ ہو اور بکاؤ ہو سکتی ہو۔ اسٹاپ اٹ شہریار۔ نور کا چہرہ خفت سے سرخ ہو گیا۔ سچ بولنے کا شوق ہے تو سننے کی بھی ہمت رکھو۔ قلم کی اگر حرمت ہوتی ہے تو لفظوں کی بھی بے آبرو ہوتی ہے۔ ہمارے لکھے اور کہے ایک ایک لفظ کی جب ہم اس طرح قیمت وصول کرتے ہیں جس طرح تم نے کی ہے تو ہم پھر لفظ فروش بن جاتے ہیں۔ ٹھیک یہی تو کہتی ہے شائنہ کہ ہم بازار میں بیٹھے کچھ نہ کچھ بیچ رہے ہیں۔ میں تو سمجھتا تھا کہ تمہارے ہاتھ صاف ہیں مگر تم بھی لفظ فروش نکلی۔ شہریار کی آنکھوں میں یکا یک نفرت اور آواز میں اجنبیت اتر آئی، جسے محسوس کر کے نور سہم گئی۔ میں نے جو کچھ کیا اپنے اور تمہارے برائٹ فیوچر کے لیے کیا۔ اس کی آواز یوں کانپ گئی جیسے لٹیرے کے سامنے کھڑے اس کی زندگی کی سب سے قیمتی متاع اس سے چھین رہے ہوں۔ نہیں نور، یہ سب بے فائدہ اور فضول باتیں ہیں۔ اب تم نے اپنے لفظوں کا سودا کیا ہے، اس کی بڑی بھاری قیمت تمہیں چکانی پڑے گی۔ میں اور میری محبت دونوں کو نامراد کر دیا تم نے۔ شہریار مڑ کر چلا تو اس کا چہرہ شدت جذبات سے سرخ ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں نور نے پیچھے سے اسے پکارا تھا یا نہیں، اس کے اندر طوفان برپا تھا۔ اتنا شور تھا کہ باہر کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اسے اپنے دل کی کرچیوں پر قدم قدم چلتا وہ وہاں سے پلٹ آیا۔ کاہلی سے آنکھیں موندے وہ اپنے بستر پر پڑا تھا۔ موبائل کی گھنٹی متواتر بج رہی تھی۔ ہیلو؟ شہریار نے موبائل کان سے لگایا۔ ہیلو شہریار، تم کہاں ہو؟ نہ کوئی فون کیا نہ آئے۔ شائنہ کی آواز میں بہت بے چینی تھی۔ شہریار ایک لمحے کو خاموش ہو گیا۔ مصروفیت بہت تھی، جلدی چکر لگاؤں گا، آج آ جاؤ۔ آواز میں جیسے منت تھی، التجا تھی۔ آج؟ ہاں اچھا، کوشش کرتا ہوں۔ میں ویٹ کروں گی، ضرور آنا۔ اوکے۔ فون بند کر کے وہ کتنی ہی دیر خاموش لیٹا سوچتا رہا۔ محبت سے دستبردار ہونا آسان نہیں ہوتا۔ محبت کو، اس کے دل کو اور وجود کو کسی نے دو ٹکڑے کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے، وقت کے ساتھ ساتھ اسے سنبھل جانا تھا مگر ابھی تو بکھر گیا تھا۔ بھری بہار میں اس کی محبت کے پھولوں پہ خزاں چھا گئی تھی۔ وہ شائنہ کے فلیٹ پر موجود اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھا ہوا تھا۔ کیوں یاد کیا جا رہا تھا مجھے؟ شہریار نے اپنے لہجے میں بشاشت لانے کی کوشش کی۔ پتہ نہیں کامیاب ہوا یا ناکام۔ تم اتنے دنوں سے نہ آئے نہ کانٹیکٹ کیا، مجھے بڑی فکر ہو رہی تھی۔ شائنہ نے اس کے سامنے جوس کا گلاس رکھا۔ مصروفیت تھی اس لیے نہیں آ سکا۔ شہریار نے لاپرواہی کا رنگ اپنے لہجے میں بھرا اور جوس کا گلاس اٹھا لیا۔ شہریار، شائنہ کی آواز میں جھجک تھی۔ تمہارے اور نور کے بیچ کیا ہوا ہے؟ جوس کا گھونٹ شہریار کے حلق میں پھنسنے لگا۔ اس نے ایک نظر ارد گرد ڈالی، پھر شائنہ پر۔ بریک اپ۔ اتنی لمبی کہانی کا بڑا مختصر جواب دیا تھا اس نے۔ بریک اپ؟ شائنہ نے حیرت سے اس کا جواب دہرایا۔ ہاں، میں نے نور کے فیس بک پیج پر تم دونوں کی انگیجمنٹ کی تصویریں دیکھی تھی، وہ اب وہاں نہیں ہیں۔ تمہاری کوئی بھی تصویر نہیں ہے نور کے پیج پر، اس لیے پوچھ لیا میں نے۔ شائنہ پتہ نہیں کیوں اس سے شرمندہ ہو رہی تھی۔ شہریار خاموشی سے جوس کے گھونٹ لے رہا تھا۔ وہ اس موضوع پر کچھ بھی کہنا یا سننا نہیں چاہتا تھا۔ بس مجھے ایک بات بتا دو، اس کی وجہ میں تو نہیں ہوں نا؟ شائنہ بہت مضطرب لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ نہیں، ہرگز نہیں، اس کی وجہ تم نہیں ہو شائنہ۔ تم اداس ہو اور مجھے بھی لگ رہا ہے جیسے ساری دنیا اداس ہو گئی ہو۔ شائنہ اسے فکر مند نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ شہریار دھیرے سے مسکرایا۔ تم سناؤ اپنی۔ میں؟ شائنہ نے ایک نظر اسے دیکھا۔ میں اپنے کیے کی اور اپنے کہے کی قیمتیں چکا رہی ہوں۔ میرے سارے ایگریمنٹ
جو مختلف اداروں اور کمپنیوں اور لوگوں کے ساتھ تھے سب ختم ہو گئے۔ میری مارکیٹ ویلیو بہت گر گئی ہے۔ میں بھی بہت اونچائی سے گری ہوں نا۔ اس نے بے دردی سے اپنا لب کچلا۔ مگر پتہ نہیں کیا مجھے اب ایسا لگتا ہے کیریئر کے لیے جن چیزوں کے لیے میں کریزی تھی اب ان سب کی ویلیو میرے لیے صفر ہو گئی ہے۔ سب کچھ فضول لگتا ہے، بے معنی۔ یہ دنیا، یہ لوگ، معاملات، اپنا سب کچھ بیکار۔ بس تم تو فلسفی ٹائپ کی کچھ بن گئی ہو۔ شہریار دھیرے سے مسکرایا۔ تم کچھ عرصے کے لیے کہیں چلی کیوں نہیں جاتی؟ آرام کرو، ریسٹ کرو۔ جہاں بھی جاؤں گی تم مجھ سے ملنے آؤ گے؟ یہ تو بڑا مشکل سوال ہے۔ شہریار نے پہلو بچانا چاہا۔ میں یہیں ٹھیک ہوں، کم از کم تم یہاں میرے قریب تو ہو۔ میں اب چلوں؟ شہریار اچانک اٹھ کھڑا ہوا۔ کب آؤ گے دوبارہ؟ جب تم بلاؤ۔ اچھا؟ شائنا یوں مسکرائی کہ چہرے پہ خوشی کے رنگ بھی چھلک اٹھے۔ میدان جنگ میں اکیلی کھڑی سوچ رہی ہوں کہ کتنی بے حقیقت اور بے فائدہ چیزوں کے لیے ہم لڑائیاں شروع کرتے ہیں۔ مجھے اب جنگ چاہیے، نہ صلح، کچھ بھی نہیں، بس ایک سکون میں لپٹی تنہائی۔ شائنا کی طرف برپا کیا ہوا ہنگامہ اب کچھ ماند پڑنے لگا تھا۔ کچھ لوگوں کی دلچسپی اور توجہ اور دوسرے معاملات نے حاصل کر لی تھی۔ پھر شائنا کی طرف سے توپوں کے دہانے خاموش ہو گئے تو آہستہ آہستہ ہنگامہ سرد پڑنے لگا۔ شائنا اپنے لیے ایک نئی دنیا دریافت کرنے میں مگن تھی۔ یہ دنیا اس کی پہلی دنیا سے بہت الگ تھی۔ میں نے اپنے ساتھ بہت برا کیا۔ شہری میں اب کیا کروں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ میں اب پتہ نہیں کیا کیا سوچنے لگ گئی ہوں۔ شائنا فون پہ شہریار سے کہہ رہی تھی۔ کیا سوچنے لگی ہو؟ میں سوچتی ہوں کہ میری ماں دنیا سے چلی گئی مگر اپنا دل، اپنی روح میرے اندر چھوڑ گئی۔ وہ دل جسے محبت کی طلب تھی، وہ روح جو کسی ہمدم و ہمزاد کی تلاش میں تھی۔ شائنا بولتے بولتے رکی۔ ہم عورتیں ایسی کیوں ہوتی ہیں؟ کیسی؟ ہم ہمیشہ یہ کیوں چاہتی ہیں کہ ہم کسی کو چاہیں اور کوئی ہمیں؟ محبت کی طلب کیا ہماری فطرت میں شامل ہے؟ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا۔ میں کیا سوچ رہی ہوں اور کیوں سوچ رہی ہوں؟ کیا مجھے خیال آتا ہے؟ کبھی تو مجھے خیال آتا ہے کہ کاش میں ایک عام سی لڑکی ہوتی، میری چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہوتی مگر وہ پوری ہو جاتی۔ تم سن رہے ہو نا میری بات؟ شائنا کی مضطرب آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ ہاں ہاں، میں سن رہا ہوں۔ کل ملو گے؟ آ جاؤں گا۔ شہریار کی باتیں بہت مختصر سی ہو گئی تھیں۔ اگلے روز شہریار وہاں پہنچا تو وہ اس کی منتظر بیٹھی تھی۔ تم اتنا چپ کیوں رہنے لگے ہو؟ شائنا اس سے پوچھ رہی تھی۔ کبھی خاموش بھی رہنا چاہیے، اچھی چیز ہے۔ شہری، میں نے خود کو بالکل ہی ختم کر ڈالا، تباہ کر ڈالا ہے نا؟ تم ہمیشہ شدت پسند ہو کر سوچتی ہو، پہلے بھی اور اب بھی۔ انسان کے پاس سب کچھ ختم ہو جائے پھر بھی اس کے پاس مستقبل ہوتا ہے جو باقی ہوتا ہے۔ اس کے لیے شہریار اسے اکثر یوں ہی سمجھاتا رہتا تھا۔ میں نے اپنے فیوچر کے لیے کبھی بہت سے خواب دیکھے تھے مگر بہت پلاننگز کی تھیں، میرے سارے خواب ختم ہو گئے۔ میں نے وہ سب خواب ختم کر دیے ہیں۔ نئے خواب دیکھ لو، نئی پلاننگ کر لو۔ شہریار نے اس پر ایک نظر ڈالی جو اب پہلے سے بہت مختلف لگنے لگی تھی۔ اپنی آرائش و زیبائش پر کچھ خاص توجہ نہیں دیتی تھی۔ اس کا اکثر حلیہ سادہ سا ہی ہوتا تھا۔ پچھتاووں میں گھرے رہنے سے انسان آگے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ خود کو گلٹ سے باہر نکالو۔ میں کوشش کر رہی ہوں یہ سب کرنے کی اور میں نے نئے خواب بھی دیکھنے لگی ہوں مگر وہ ایک لمحے کو رکی۔ کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو اکیلے نہیں دیکھے جاتے۔ اس نے جو شہریار پر نظر ڈالی تھی اس میں بہت کچھ تھا، کچھ آس، التجا اور کچھ خوف۔ ایسے خواب دیکھنے ہی نہیں چاہیے جنہیں پورا کرنے کے لیے کوئی ساتھ نہ ہو۔ شہریار نے صاف کوئی سے
مظاہرہ کیا۔ شائنہ کا دل کسی تکلیف سے کرلایا تھا۔ کیا تم اب بھی نور کو چاہتے ہو؟ محبت شروع تو شاید آسانی سے ہو جاتی ہے، مگر اتنے آرام سے ختم نہیں ہوتی۔ زہر کا گھونٹ بھرنا ہے یہ، جان نکل جاتی ہے۔ شہریار کے چہرے پر کرب سا پھیل گیا۔ شائنہ کے دل کو کچھ ہونے لگا تھا۔ شہریار کی خاموشی اداسی جیسے اسے کھائے جا رہی تھی۔ اسے یوں محسوس ہوتا جیسے شہریار کی تکلیف اور کرب اس کے اندر سرایت کر گیا ہے اور وہ اس تکلیف کو، اس اذیت کو محسوس کر رہی ہے۔ تم لوٹ کیوں نہیں جاتے اس کے پاس؟ معاملات حل بھی تو ہو سکتے ہیں، جھگڑے نپٹائے بھی تو جا سکتے ہیں۔ شائنہ نے آج پہلی بار اتنا کھل کر اس موضوع پر اس سے کچھ کہا تھا۔ تمہارا کیا انٹرسٹ ہے اس میں؟ کیوں کہہ رہی ہو یہ سب؟ شہریار نے بے مروتی کی انتہا کر دی تھی۔ کبھی کبھی وہ ایسے ہی تلخ ہو جاتا تھا۔ شائنہ مسکرا کر ٹال جاتی تھی۔ اس وقت بھی وہ مسکرا کر رہ گئی۔ میں صرف تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں، پہلے جیسا شہری، ہر وقت ہنسنے مسکرانے والا۔ جب وقت ایک سا نہیں رہتا تو انسان جیسے کیسے رہ سکتا ہے؟ ہنستے مسکراتے بہت عرصہ گزارا، اب ذرا خاموش اور اداس رہ کر بھی دیکھنا چاہیے۔ شہریار مسکرایا، جیسے اپنی خاموشی اور اداسی کو چڑھا رہا ہو۔ اپنی تکلیف کو خود پہ مسلط کیوں کر رہے ہو؟ کوئی تو راستہ ہوگا، ڈھونڈ نکالو۔ شائنہ اسے خلوص دل سے مشورے دے رہی تھی۔ جب مانگوں تو تب مشورہ دینا، یوں اپنے مشورے ضائع مت کرو۔ شہریار پھر اکھڑا اور اجنبی بن گیا۔ اچھا، شائنہ نے ایک گہری سانس لی۔ I'm sorry، آئندہ کچھ نہیں کہوں گی۔ اس کے لب و لہجے میں ناراضگی تھی اور نہ ہی لفظوں میں، بس وہ سادہ سے لہجے میں بول رہی تھی۔ تم سمجھتی نہیں ہو شائنہ، شہریار تھکے تھکے لہجے میں بولا، میرے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں اپنے دل کو مار کر زندگی گزار سکتا ہوں، مگر اپنے ضمیر کو مار کر زندگی نہیں گزار سکتا۔ میں مردے سے بھی بدتر ہو جاؤں گا۔ شہریار چند لمحوں کے لیے رکا۔ اور جہاں تک محبت کی بات ہے تو نئی چوٹ ہے، کچھ عرصے تک تو تکلیف محسوس ہوگی، پھر زخم بھی بھر جائے گا، ہم بھی سنبھل ہی جائیں گے۔ کبھی میرا شدت سے دل چاہتا ہے کہ وقت پیچھے کی طرف پلٹ جائے، اس وقت کی طرف جب میں نے اس دلدل میں قدم نہیں رکھے تھے۔ اس دلدل نے تمہیں اتنا تباہ نہیں کیا جتنا تم نے خود اپنی تباہی کا سامان کیا ہے۔ رہی بات وقت کی تو وہ پیچھے کی طرف پلٹ نہیں سکتا، مگر تم اسے آگے سے پکڑ سکتی ہو۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، میں خود کو سمیٹنا چاہتی ہوں، مگر سمجھ نہیں آتا کہ کہاں سے شروع کروں۔ شائنہ نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ اس معاملے میں تو میرا حال تمہارے جیسا ہی ہے، میری خود سمجھ میں نہیں آتا کہ کہاں سے شروع کروں۔ شہریار کے لبوں پہ ایک تلخ مسکراہٹ تھی، پھر وہ اچانک کھڑا ہو گیا۔ اب میں چلوں؟ گھر جاؤں گا، پھر امی کو لے کر ہاسپٹل جانا ہے، آج ڈاکٹر سے اپوائنٹمنٹ ہے ان کا۔ امی ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، ان کے کچھ ضروری ٹیسٹ ہوئے تھے، جگر کا مسئلہ تھا، زیادہ سنگین معاملہ نہیں تھا، معمولی سا عارضہ تھا۔ احتیاطاً ڈاکٹر نے 1-2 دن کے لیے ایڈمٹ کر لیا تھا۔ کیا بات ہے؟ کیا ہوا ہے مجھے بتاؤ؟ وہ پریشان ہو گئی تھیں۔ کچھ نہیں ہوا آپ کو، بس ایک معمولی سا پرابلم ہے۔ یہاں 1-2 دن رہیں گی نا تو پرہیز بھی ہو جائے گا اور میڈیسن بھی وقت پر لے لیں گی۔ گھر پہ تو یہ دونوں کام ناممکن ہیں آپ کے لیے۔ شہریار نے انہیں شکایتی نظروں سے دیکھا تھا۔ آپ بالکل بھی کیئر نہیں کرتی اپنی، سارا دن اکیلی گھر میں پڑی رہتی ہیں۔ کیا خاک کیئر کروں اپنی؟ سارا دن گھر میں اکیلی پڑی رہتی ہوں تو کیا خاک کیئر کروں گی اپنی؟ تم تو آدھی رات گھر میں گھستے ہو، میں اکیلی دیواروں کو گھورتی رہتی ہوں۔ میرا دل نہیں چاہتا دوائیاں کھانے کو اور پرہیز کرنے کو۔ امی اس کے سامنے اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی تھیں۔ سوچا تھا بہو گھر آ جائے گی تو 1 سے 2 ہو جائیں گے، دل بہل جائے گا، بات کرنے کو تو کوئی ملے نا۔ تم نے وہ آسرا بھی ختم کر دیا، نہ کچھ بتاتے ہو نہ بولتے ہو، مجھے بھی منع کر رکھا ہے
कहीं दूसरी जगह भी कोई लड़की ना देखूं। मेरी समझ से बाहर है, तुम आखिर चाहते क्या हो? ये जो मैं बीमार हुई हूं ना, तुम्हारी वजह से हुई हूं। उन्होंने नाराज नजरों से अपने बेटे को देखा। शहरयार मुस्कुराकर आगे बढ़ा और उनके करीब बैठ गया। अब जल्दी से ठीक हो जाएं, फिर इस टॉपिक पर बात भी करेंगे। कर दी ना मुझे टालने वाली बात, उन्होंने चमक कर कहा। फिर अचानक इन्हें कुछ ख्याल आया। शैरी, मुझे सच सच बताओ, कहीं तुम इस लड़की के चक्कर में तो नहीं हो? तुमसे जब भी मैंने पूछा है, तुमने यही कहा है कि सिर्फ एक दोस्त है और बस। अम्मी परेशान होकर इसका चेहरा देख रही थी। हर कोई यही कह रहा है कि तुमने शाइना की वजह से अपनी मंगनी खत्म की है। ऐसी कोई बात नहीं है अम्मी। मैं जो बात आपसे पहले कहता था, अब भी वही कहता हूँ। वो सिर्फ और सिर्फ एक दोस्त और बस। शहरयार ने ठहर ठहर कर बोलते हुए इन्हें यकीन दिलाया। फिर शादी के लिए हामी क्यों नहीं भरता? कहीं और मर्जी है तो बता दे मुझे। अम्मी का बस नहीं चल रहा था कि वो अभी के अभी इसे सेहरा पहना कर बारात ले जाएं और दुल्हन रुखसत करा कर ले आएं। मुझे थोड़ा सा वक्त दें अम्मी, फिर आप जैसा कहेंगी वैसा ही करूँगा। जीता रहे मेरा बच्चा, मुझे मालूम था कि तू मेरा मान ज़रूर रखेगा। अम्मी इसकी ज़रा सी फर्माबरदारी पर ही निहाल हो गईं। आज बहुत अरसे बाद वो शाइना के साथ लंच पर आया था, वो भी इसकी फरमाइश पर साहिल समंदर पे वाक़या रेस्टोरेंट में। सी फूड खाते हुए वो समंदर भी देख रहे थे, जहाँ साहिल पे बहुत थोड़े से लोग थे। भरी दोपहर में समंदर की लहरें भी अकेले ही साहिल के साथ सर पटक रही थीं। खाना खाकर शाइना की ख्वाहिश पर वो इसके साथ साहिल पर आ गया। नरम नरम रेत पैरों के नीचे से यूं सिरक रही थी जैसे इनके हाथों की मट्टी से इनके ख्वाब फिसलते थे। देखते ही देखते हाथ खाली हो गए थे। शाइना एक बड़े पत्थर पर टिक गई और खामोशी से समंदर देखती रही। लहरों का शोर, इनकी दीवानगी। शैरी, एक बात कहूँ तुमसे? बहुत देर तक खामोश रहने और समंदर को देखते रहने के बाद शाइना ने इसकी तरफ बगैर देखे मुखातिब किया। मत कहो। कुछ देर बाद शहरी ने जवाब दिया था। तुम्हें मालूम है मैं तुमसे क्या कहने वाली हूँ? हाँ। शहरी ने एक गहरी सांस ली। हर सरकश और तंदो-तेज लहर इनके कदमों में आकर सर पटकती और ख़त्म हो जाती। ऐसी बात ना कहो जिसके जवाब में मेरे पास शर्मिंदगी और अफसोस के सिवा कुछ ना हो। शहरयार की नज़रें भी सामने समंदर पर ही थीं। लामतनाही फैला हुआ समंदर, अनगिनत राजों का अमीन। आज एक राज और इसके सीने में महफूज होने जा रहा था। शर्मिंदा तो मांगने वाला होता है, तुम्हें क्यों शर्मिंदगी होगी? शाइना ने सवाल किया। जब इंसान चाहते हुए भी, सब कुछ होते हुए भी किसी की खाली झोली न भर सके, तो इसके लिए कि निदामत और अफसोस का मुकाम ही होता है। जिंदगी के दरिया में क्या मेरे लिए खुशी की चंद बूंदें भी नहीं? शाइना के लहजे में अजीब सी हसरत और प्यास थी। तुम अपना सफ़र जारी रखो, हो सकता है आगे कहीं पूरा दरिया ही तुम्हारे लिए हो। शहरी की ये तसल्ली सुनकर वो हंस पड़ी और दीवानों जैसी हंसी। फिर इसने ऐसी निगाहों से शहरयार को देखा जैसे आखिरी बार इसे अपनी आंखों में जज़ब कर लेना चाहती हो। तुम ऐवी तसल्लियाँ दे देते हो कि मेरा दिल बढ़ाते रहते हो। वो अपनी आंखों में आए आंसू साफ कर रही थी, जो न जाने हंसी की शिद्दत से आए थे या इससे ज़्यादा कुछ तुम्हारे लिए नहीं कर सकता, इसलिए यही सही। यार की आवाज़ में यासियत हलकूरे ले रही थी। चलें? वो अचानक ही खड़ी हो गई। अपनी ज़िंदगी के सारे फैसले इसने यूं ही तो किए थे, अचानक, फौरन। चलो। शहरयार भी खड़ा हो गया। किचन से हॉट पॉट लाकर इसने डाइनिंग टेबल पर रखा। चटनी, अचार, सलाद ही पहले ही लाकर रख चुका था। पानी भी मौजूद था। अम्मी आ जाएं। हाथ धोकर अपनी कुर्सी संभालने लगा। आज बड़े अरसे के बाद इसने अम्मी से फरमाइश करके बेसन के पराठे बनवाए थे।
वो तो मुंतज़िर रहती थीं कि शहरयार कोई फरमाइश करे और वो दिलो जान से इसे पूरा करें। आज बड़ी लगन और मेहनत से उन्होंने बेटे की फरमाइश पूरी की थी। अम्मी, अम्मी हजूर, जल्दी आ जाएं। शहरयार अम्मी को आवाज़ें लगा रहा था और नज़रें अपने मोबाइल स्क्रीन पर थीं। वो मैसेजेस चेक कर रहा था। अरे भाई, इसको कम से कम खाने के वक्त तो अलग रख दिया करो। मोबाइल ना हुआ इंसान का हमजाद हो गया, सोते जागते पीते हंसते रोते हर वक्त साथ साथ। अम्मी इसके हाथ से मोबाइल देखकर गुस्सा करने लगी। खाना तो ठीक से खा लिया करो। बस अम्मी, 1 मिनट। इसने जल्दी जल्दी आखिरी मैसेज पढ़कर कुछ फालतू चीज़ें डिलीट की और मोबाइल मेज़ पर एक तरफ रखकर हॉट पॉट से पराठा निकालने लगा। प्लेट में चटनी डाली, अचार, सलाद, पूरे एहतमाम से खाना खाने के लिए वो तैयार था। पहला लुकमा तोड़कर मुंह में रखा ही था कि मोबाइल मखसूस टोन में बज उठा। फिर मैसेज आया, खुदा की मार इस खिलौने पर और लोगों पर चैन नहीं है, खाना भी सुकून से नहीं खाने देते। अम्मी बुड़बुड़ाने लगी, खबरदार शहरी, इसे मुझे दो, मैं कमरे में रख कर आती हूँ। खाते वक्त तुम बिल्कुल भी इसे हाथ नहीं लगाओगे। अच्छा, नहीं लगा रहा हाथ अम्मी, आप बैठें तो सही। आप मेरे सामने पुलिस वुमेन बनकर बैठी हैं, देखें तो सही। मैं सिर्फ और सिर्फ खाना खा रहा हूँ। शहरयार मुस्कुराते हुए इन्हें यकीन दहानी कराई और रगबत से खाने लगा। मैसेजेस का सिलसिला रुका ही नहीं था। एक के बाद एक ज़रा सी देर में कई मैसेजेस आ चुके थे। शहरयार ने नैपकिन से हाथ साफ किए। अम्मी प्लीज़ अब तो देखने दें, क्या पता कोई ज़रूरी बात हो। शहरयार ने मिन्नत करने के अंदाज में इनकी तरफ मोबाइल लेने के लिए हाथ बढ़ाए। पहले खाना खाओ, कहीं भागा नहीं जा रहा, मोबाइल बाद में देख लेना। अच्छा, नाकाम होकर वो दोबारा खाने की तरफ मतवज्जो हो गया। अगली बार मैसेज नहीं बल्कि रिंगटोन बज रही थी इसके मोबाइल में। ये लो, अम्मी ने झला कर फ़ोन के आगे सरकाया। अहमर कॉलिंग के अल्फाज स्क्रीन पर चमक रहे थे। इसका कोलीग और दोस्त था। शहरयार मोबाइल उठाकर कान से लगाने की बजाय स्पीकर खोलकर बात करने लगा। हेलो, हेलो शहरयार। अहमर हेलो करके चंद सानियों के लिए खामोश रहा, फिर बोला, आई एम सॉरी यार, आई हैव अ सैड न्यूज़। खैरियत? शहरयार चौंका। हाथ में पकड़ा निवाला इसने वापस प्लेट में रख दिया। शाइना को ब्रेन हेमरेज हुआ है, इसकी डेथ हो गई है कुछ देर पहले। याद नहीं, लातादाद तहरीर लिख चुका हूँ, मगर ये तहरीर लिखते हुए आज दिल की हालत कुछ सिवा है। शाइना के लिए ये तहरीर एक सहाफ़ी की नहीं बल्कि दोस्त की हैसियत से लिख रहा हूँ। एक ऐसा दोस्त जो चाहते हुए भी इसके लिए कुछ नहीं कर पाया। इसके लिए मुझे जॉन एलिया का ये शेर बहुत पसंद है और शिद्दत से याद आता है। मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। पता नहीं इस तबाही का कितना मलाल था इसे, था भी या नहीं। बल्कि मैं तो ये सोच रहा हूँ, हम में से कितनों को ये मलाल होगा या होना चाहिए। और अजीब ये था, इसने अपनी तबाही का सामान किया। हम वो अजीब हैं जो दूसरे की तबाही का सामान करते हैं। हम वो अजीब हैं जो गाली का जवाब गोली से कम में नहीं देते। कोई हमारे खिलाफ ज़ुबान से वार करे तो हम इसके खिलाफ साजिशों के पूरे महल खड़े कर लेते हैं। हम इतने पस्त हैं, बुरे काम के नतीजे को तो बहुत घिनौना समझते हैं, मगर इस बुराई का इर्तिकाब करने वाले को बुरा नहीं समझते। अगर वो दौलत के पहाड़ पे बैठा हो तो हमारे भी सर आंखों पर बैठ जाता है। हम इतने दोगले, इतने मुनाफिक क्यों हैं? कब तक रहेंगे? हम शाइना को सराहते रहे, इसकी बेबाकी और हक गोई की तारीफ़ें करते रहे, और जैसे ही इसने अपना सबसे बड़ा सच हम सब के साथ शेयर किया, वो अचानक हमारे नज़दीक मातूब हो गई। हम अपनी मर्ज़ी का सच सुनने के आदी हैं। हम पूरा नहीं बल्कि आधा सच बोलना और सुनना चाहते हैं। हम बहुत नफीस तबीयतों और शाइस्ता मिजाजों के मालिक लोग हैं। थोड़ी बहुत औरयानियत गवारा कर लेते हैं मगर मुकम्मल नहीं। इसने भी शायद हद ही कर दी थी, खुद को चौंक में ले आई। संसार ना होती तो और क्या होता,
हमारी बातों ने, जुबानों ने इसे संसार कर डाला था। मायूसी और नाउमीदी ने इसकी धड़कन रोक दी थी। लोगों के नज़दीक और हमारे मुआशरे में एक मुतनाज़ा किरदार थी। ऐसे किरदार ज़्यादा अरसे तक बर्दाश्त नहीं किए जाते, मगर ऐसे किरदार मुआशरे को सोचने पर मजबूर कर देते हैं। वो क्या हैं और क्यों थी ऐसी? अगर हम इन सवालात के जवाबात ढूंढने निकल पड़ें और सच्चाई जान जाएं तो हमारा हाल भी वही होगा जो शाइना का हुआ था। खुद को खोजने ही तो निकली थी वो, अपनी शनाख्त के ताक़ुब में अपने आप को ढूंढने। क्या मिला इसे? रुसवाई, नामुरादी, बर्बादी। इस दुनिया को छोड़ गई। शाइना हर काम अचानक करने की आदत थी, बग़ैर सोचे समझे। अपनी बातें अपने कामों से हैरान करने वाली एक बार फिर सबको हैरान कर गई। मुझे नहीं मालूम इस दुनिया को अलविदा कहने से पहले कई रोज़ तक वो क्या सोचती रही। ऐसा क्या सोचती रही जिसका बोझ इसके दिमाग भी ना उठा सके। वो चली गई और हमारे लिए बहुत से सवाल छोड़ गई, और सोचने का मवाद भी। मैं सोच रहा हूँ कि हम चंद लम्हों कुछ सोचेंगे या सर झटक कर आगे गुजर जाएंगे जैसे वो गुजर गई। शायर ने अपनी तही दामन का उज़र किया था कि तुझ पे किन फूलों का कफन डालूं, कि तुझ पे किन फूलों का कफन डालूं, कि तू जुदा ही ऐसे मौसमों में हुआ है जब दरख्तों के हाथ खाली हैं। आज दरख्तों के हाथ खाली तो नहीं, हसीन व खुशबूदार फूलों से भरे हुए हैं। शायद मेरी आंखों में खज़ां छा गई कि हर फूल खज़ां रसीदा लग रहा है, जैसे इस बार बहार खज़ां की पोशाक पहनकर आई हो। बहार होते हुए भी तुम्हारे लिए मैं फूल समेट न सका। शर्मिंदा हूँ तुमसे। शहरयार की आंखें एक बार फिर छलक उठीं। जी दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? आपको अगर ये कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक और कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।